अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर और साबिक वज़ीर चौधरी परवेज इलाही की ड्रामाई गिरफ्तारी लाहौर में हो गई। चौधरी परवेज इलाही को गिरफ्तार करने एंटी करप्शन की टीम पहुंची थी, लेकिन चौधरी परवेज इलाही ने फरार होने की बड़ी कोशिश की कि किसी न किसी तरीके से इस बार भी वो निकलने में कामयाब हो जाए, लेकिन उनको जो है उनकी गाड़ी का शीशा तोड़ने की कोशिश की गई, जिसके बाद चौधरी परवेज इलाही बाहर निकले और उनको गिरफ्तार कर लिया गया। चौधरी परवेज इलाही क्यों गिरफ्तार हुए? चौधरी परवेज इलाही की गिरफ्तारी की बुनियादी वजह यह है कि चौधरी परवेज इलाही के मेन जो दस्ते राज थे या उनके जो फ्रंट मैन थे, पंजाब असम्बली के सेक्रेटरी और फिर उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी जब वो वज़ीर पंजाब बने मोहम्मद खान भट्टी, जब से गिरफ्तार हुए हैं चौधरी परवेज इलाही के ऊपर ये तलवार लटक रही थी। और ये तलवार ऐसे लटक रही थी कि जो इंकशाफात किए थे मोहम्मद खान भट्टी ने, खास तौर पे किक बैक्स के हवाले से मंडी वालदीन और गुजरात में मुख्तलिफ जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें उनके ऊपर इल्ज़ाम है कि उन्होंने किक्स बैक्स लिए, जिसके बाद उनकी गिरफ्तारी की कोशिश की गई। लेकिन परवेज इलाही साहब जमानत कराने में कामयाब हो गए और गुज़श्ता रोज़ जब उनकी जमानत कैंसिल हुई तो उस वक्त भी उन्होंने एक जाली मेडिकल सर्टिफिकेट दिया जिसे कबूल नहीं किया गया और उनकी जमानत मुस्तरद हो गई और परवेज इलाही आज गिरफ्तार हो गए। परवेज इलाही की गिरफ्तारी क्या पीटीआई के लिए बड़ा धचका है? यकीनी बात है परवेज इलाही साहब की गिरफ्तारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई बड़ा सियासी लिहाज से धचका नहीं है, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही उसी वक्त ही एक्टिव नहीं रहे थे जब 9 मई के वाकयात हुए। उससे पहले भी बयानबाजी की हद तक चौधरी मोहम्मद इलाही जो मुल्क से बाहर हैं आज भी ये बयान दे रहे हैं कि हम तहरीक इंसाफ के साथ हैं, तहरीक इंसाफ के साथ रहेंगे। लेकिन कारकुनों पर के साथ जो उनकी गिरफ्तारियां हुई या उससे पहले जो एहतजाज हुआ, चौधरी परवेज इलाही ने अपने आप को उससे अलग किए रखा और इस बात की मुकम्मल कोशिश थी कि चौधरी परवेज इलाही गिरफ्तारी से बच जाएं। लेकिन दिलचस्प मंजर यह है कि अगर आप चौधरी परवेज इलाही के घर को देखें, चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज इलाही एक ही घर के अंदर, उसी एक ही अहाते के अंदर मुकीम हैं और वहाँ पे सूरत हाल ये है कि घर के एक पोर्शन में जहाँ चौधरी परवेज इलाही रहते हैं या मोहम्मद इलाही या उनके भाई रहते हैं, वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम लगे हुए हैं और दूसरा घर जहाँ चौधरी शुजात हुसैन रहते हैं, उनके बेटे शाफे, घर का वो दूसरा पोर्शन, वहाँ पे जो है वो मुस्लिम लीग कायद आज़म के बैनर्स और झंडा जो है वो आवेजा है। गोया एक ही घर के अंदर, जिसे ज़हूर इलाही पैलेस कहा जाता था, चौधरी ज़हूर इलाही रोड पर ये वाक़या घर है, इस घर के अंदर ही एक ही अहाते में 2 सियासी जमातों के वहाँ पे परचम जो है वो मौजूद हैं, 2 सियासी जमातों के बैनर्स मौजूद हैं। इसलिए जब पहले भी छापा मारा गया था उस वक्त भी चौधरी सालिक हुसैन भी वहाँ पे मौजूद थे जब चौधरी परवेज इलाही को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई थी, और अब भी उसी घर से गिरफ्तार हुए चौधरी परवेज इलाही, जो पूरा मुकम्मल तौर पर अहाता चौधरी बिरादरान का ही एक जो है वो पैलेस कहलाता है। लेकिन अब रास्ते चूँकि जुदा हो चुके हैं, अलग अलग सियासत हो रही है। दोनों चौधरी शुजात हुसैन के बेटे और चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज इलाही दोनों अलग अलग सियासत कर रहे हैं। इसलिए ये बड़ी अजीब व गरीब सूरत हाल है कि कुछ लोग जो है चौधरी शुजात साहब की भी वाकिफ हैं, जब वो चौधरी परवेज इलाही से मिलने जाते हैं तो घर में कौन छुप के उस तरफ चले जाते हैं, जो परवेज इलाही साहब शुजात साहब से मिलने जाते हैं वो परवेज इलाही साहब से बच बचा के दूसरी तरफ मिलने चले जाते हैं। लेकिन यही सियासत का पाकिस्तान के अंदर दस्तूर है कि 2 भाई भी होते हैं तो मुख्तलिफ सियासी जमातों के अंदर मौजूद होते हैं। चौधरी परवेज इलाही क्या जिस तरीके से गिरफ्तार हुए ये मुश्किल वक्त काट सकेंगे? तो अगर देखा जाए तो ये सवाल जो है वो बड़ा मुश्किल है चौधरी परवेज इलाही के लिए। चौधरी परवेज इलाही भी शुरू से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस्टेब्लिशमेंट के साथ तसादम की जो है वो सोच के खिलाफ थे। मुसलसल इस बात का वो इजहार भी करते रहे कि इमरान खान साहब को तसादम की तरफ नहीं जाना चाहिए। हत्ता कि एक वक्त में दुनिया पैदा हो गई थी चौधरी परवेज इलाही और इमरान खान के माबैन। बाद में मोहम्मद इलाही साहब ने जाके सुलह भी करवाई जब चौधरी परवेज इलाही खुलकर साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा के हवाले से बयानात देना शुरू हो गए थे। इमरान खान साहब का टारगेट जनरल कमर जवेद बाजवा थे, वो उनको हर जलसे में ललकारते थे, उनके खिलाफ इल्ज़ाम तराशी की जाती थी। लेकिन परवेज इलाही साहब इस हवाले से बड़ा एक मोहतात रवैया अख्तियार किए हुए थे और वो आज भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो क्लैश है उससे अवॉइड करने के पीटीआई के अंदर हामी हैं। लेकिन चौधरी परवेज इलाही को अपने अंदर से सख्त मुज़ाहमत का सामना था, लेकिन बाज़ सियासी तजिया निगार ये समझते थे कि चौधरी परवेज इलाही पार्टी कैप्चर कर लेंगे, वो एक धड़ा मजबूत बनाने में कामयाब हो जाएंगे
تو لگتا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی اب چودھری پرویز الہی کوئی بڑے دھڑا بنانے کی پوزیشن میں نہیں رہے. اگر وہ عمران خان صاحب سے الگ ہوتے ہیں اور وہ جیل کی یہ صورتحال یا اینٹی کرپشن کے پاس اپنی گرفتاری کے بعد کی صورتحال برداشت نہیں کر پاتے اور وہ پارٹی چھوڑنے کا اعلان کرتے ہیں تو پھر چودھری پرویز الہی کوئی مضبوط دھڑا نہیں بنا سکیں گے، کیونکہ اس لیے کہ فواد چودھری، محمود مولوی اور عمران اسماعیل سابق گورنر اور شاہ محمود قریشی صاحب، اسد کیسر صاحب، پرویز خٹک صاحب، یہ بڑے پلیئر آلریڈی اس پہ کام کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی عدم موجودگی میں یا ان کی سیاست سے نااہلی کی بنیاد پر پاکستان تحریک انصاف پر وہ اپنا تسلط قائم رکھ سکیں اور ایک ایسا دھڑا سامنے آ جائے جیسا کہ MKM پاکستان نے الطاف حسین صاحب سے علیحدگی اختیار کر لی تھی، اسی طریقے سے ایک ایسا دھڑا سامنے آ سکتا ہے. البتہ وہاں چودھری پرویز الہی کا کوئی بڑا کردار نظر نہیں آتا، نہ ہی پرویز الہی صاحب کوئی ایسا بڑا دھڑا جو ہے وہ پی ٹی آئی کا اپنے ساتھ ملانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ جب سے چودھری پرویز الہی پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے اس وقت سے تحریک انصاف کے کارکنوں نے وہ تحریک انصاف کی جو دوسرے درجے کی لیڈرشپ ہے یا تیسرے درجے کی لیڈرشپ ہے اس نے چودھری پرویز الہی صاحب کو بطور صدر قبول ہی نہیں کیا. تو گویا پرویز الہی صاحب کی سیاست، عمران خان صاحب کی سیاست، دونوں کے لیے بڑی مشکلات اس حوالے سے پیدا ہو چکی ہیں. لیکن یہ گرفتاری بڑی اہم ہے، ایک بڑا واضح پیغام ہے، کیونکہ پرویز الہی صاحب ہمیشہ سے یہ کلیم کرتے آئے ہیں کہ ہماری سیاست پرو اسٹیبلشمنٹ سیاست ہے، ہمارے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا جا سکتا یا ہماری گرفتاری نہیں ہو سکتی، ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے حمایت حاصل رہی ہے. لیکن آج چودھری پرویز الہی کی گرفتاری اور جس طریقے سے گرفتار کیا گیا اس کے بعد صورتحال بڑی واضح ہو گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اب کوئی کسی کو ریلیف ملتا ہوا نظر نہیں آتا. ایک اہم پیش رفت ہوئی پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر، وہ خبر یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی کمی کی خوشخبری کے بعد ڈالر کو، جس کو ایک جو ہے وہ اڑان لگی ہوئی تھی، ڈالر مسلسل اڑتا چلا جا رہا تھا، ڈالر کی قیمت میں کمی آئی اور روپے کی قدر مستحکم ہوئی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ حکومت کو جو کام بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا اب کیا گیا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جتنی ای پیمنٹس پاکستان سے ہونی ہے، بینکوں نے جو ای پیمنٹس کرنی ہے، وہ بینکس کھلی اوپن مارکیٹ سے ڈالر جو ہے وہ خرید رہے تھے، جس کی وجہ سے ڈالر کی طلب بہت بڑھ گئی تھی اور ڈالر کی قیمت جو ہے وہ مسلسل اوپر جا رہی تھی. لیکن اب حکومت پاکستان نے اسٹیٹ بینک کو کہا ہے کہ وہ بینکوں کو پابند کریں کہ اپنی تمام ای پیمنٹ، جس میں کریڈٹ کارڈ کی پیمنٹ بھی ہے، اس کے لیے جو ہے وہ اوپن مارکیٹ کی بجائے بینکوں سے جو ہے وہ ڈالر لیں اور اوپن مارکیٹ سے ڈالر نہ لیے جائیں. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہنڈی کی شکایات پر بھی ہاتھ ڈالا گیا اور کچھ جو ڈالر کی سمگلنگ ہو رہی تھی اس کو بھی روکنے کی کوشش کی گئی، جس کی بنیاد پر آج ایک بہت بڑا ڈالر کو جھٹکا لگا ہے اور ڈالر کی قیمت میں بہت بڑی نمایاں کمی ہوئی ہے. اور اس کمی کے ساتھ ساتھ بجٹ اب بالکل سر پر آن پہنچا ہے. ڈالر کی قیمت اگر کم ہوتی ہے، انٹر بینک ریٹ کے قریب آتی ہے، تو اوپن مارکیٹ میں جو سٹے بازی کا کام اپنے عروج پر تھا وہ کافی حد تک ختم ہوتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن حکومت کے حوالے سے سخت فیصلے کرنے پڑیں گے. اگر حکومت نے ذرا سی بھی دوبارہ ڈھیل دی تو ڈالر کی قیمت پھر بڑھ سکتی ہے. لیکن بظاہر یہ لگتا ہے کہ ملکی معیشت جس دباؤ کا شکار ہے، اس کی بنیاد پر اب ڈالر کی قیمت کو اس تسلسل کے ساتھ بڑھنے کے لیے جو طریقہ کار مختلف اختیار کیے جا رہے تھے سٹے بازوں کی طرف سے، بینکس کی طرف سے، اب اس کو روکنے کا حتمی فیصلہ ہو چکا ہے. اس لحاظ سے اگر ڈالر کی قیمت بھی کم آتی ہے تو مہنگائی اپنی جگہ پر موجود رہتی ہے، تو عوام کا اپنا سوال اپنی جگہ پر رہے گا کہ روپے کی قدر اگر مستحکم ہو رہی ہے تو پھر مہنگائی کی شرح کم کیوں نہیں ہوتی. حکومت کے لیے چیلنجز بے شمار ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس بجٹ میں جس کے بارے میں دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ IMF کے بغیر یہ بجٹ ہوگا، اور IMF کے بغیر اگر حکومت پاکستان بجٹ دینے میں کامیاب ہوتی ہے تو پھر اس بات کا غالب امکان ہے کہ بجٹ کے بعد پاکستان کو اپنے دوست ممالک سے ایک بھرپور مالی پیکج مل سکتا ہے اور IMF کا پیکج بھی مل سکتا ہے، جس سے پاکستان کی معیشت کو سہارا مل جائے گا.